अल्लाह पाक के नाम से इब्तदा जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको अल्लाह पाक के नबी हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का मुकम्मल किस्सा कुरान व हदीस की रोशनी में बताएंगे, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा। प्यारे नाजरीन, अल्लाह इज़्ज़ुजल ने कुरान करीम में जिन अनबियाए कराम के सबक इम्मूज वाक़यात का जिक्र फरमाया है, उनमें से एक हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम भी हैं। अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, और ज़िक्रिया और यहया और ईसा और इलियास ये सब नेकोकारों में से हैं। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम हजरत सुलेमान बन दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। अल्लाह पाक ने अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की हदायत और रहनुमाई के लिए मबूस फरमाया। कुरान करीम और सीरत व तवारीख की कुतुब में अलैहिस्सलाम की हयाती मुबारका के बारे में बहुत ज़्यादा तफसील मौजूद नहीं, ताहिम कुरान करीम की 4 सूरतों, सूरह अल इमरान की आयत नंबर 37-41, सूरह अल अनआम की आयत नंबर 85, सूरह मरीम की आयत नंबर 2 से 11 और सूरह अल अंबिया की आयत नंबर 79 से 90 तक में आपका जिक्र है। कुछ अहादीसी मुबारका में भी अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, जिनसे अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ आगाही हासिल होती है। नीज बाइबल में एक बाब सहीफा ज़करिया के नाम से है, लेकिन ये वो ज़करिया नहीं है जिनका जिक्र कुरान करीम में है। प्यारे नाजरीन, तौरात वाले ज़िक्रिया की विलादत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत से 500 साल कबल बयान की गई है, जबकि कुरान करीम में जिन ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम का जिक्र है वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के मुरब्बी और हजरत यहया अलैहिस्सलाम के वालिद माजिद हैं। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की अहलिया और हजरत मरियम की वालदा आपस में बहनें थीं। यूं हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के खालू थे। अलैहिस्सलाम नबी होने के अलावा बीतुल मक़दिस के इमाम, खादिम और एक रूहानी शख्सियत थे। लूका की अंजील में इस मनसिब को काहन कहा गया है। दरअसल बनी इसराइल में काहन एक मजहबी और रूहानी उहदा था, जिसके ज़म्मे हेकले सुलेमानी और बीतुल मक़दिस की मजहबी रसूमात को इंजाम देना था। अब के वालिद के नाम के बारे में मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ अक़वाल तहरीर किए हैं। हाफिज अबू अल क़ासिम इब्न असाकिर अपनी मशहूर किताब हाफिल में फरमाते हैं कि अलैहिस्सलाम के वालिद मोहतरम का इस्म गरामी बरखिया था। हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम भी दीगर अनबियाए कराम की तरह अपने हाथ से काम करते थे, जिसकी तस्दीक इस हदीस मुबारका से होती है कि हजरत अबू हरीरा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हजरत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम बढ़ी थे। दुनिया में जितने भी अनबियाए कराम मबूस फरमाए गए, उन्होंने माआश के लिए किसी न किसी पेशे को जरूर अपनाया। वो अपनी रोजी अपने हाथ की मेहनत से पैदा करते और अपने माआश का बोझ किसी दूसरे पर ना डालते। किसी से दैनी हक के काम की उजरत तलब नहीं करते थे, बल्कि ये आलान फरमाते, और मैं तुमसे उस तबलीग पर कोई उजरत नहीं मांगता, मेरी उजरत तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ही पर है। प्यारे नाजरीन, बीतुल मक़दिस के इमाम और मजहबी पेशवा उमरान बन नाशी और उनकी अहलिया हिना बनती फाकूद निहायत नेक और पारसा इंसान थे। दोनों अपनी जिंदगी अल्लाह पाक की हदायत के मुताबिक बसर करते थे, ताहम तवील उर्सा गुजर जाने के बावजूद औलाद से महरूम थे, जिसके लिए दोनों अल्लाह के हुजूर दस्ते दुआ बुलंद रखते। दुआ कबूल हुई और उन्हें औलाद की नामत से नवाज दिया गया। अनबियाए साबिकीन की शरीयत में इबादत का एक तरीका ये भी था कि अपनी औलाद में से किसी एक बच्चे को दीनी कामों के लिए वक्फ कर दिया जाता और फिर उस बच्चे से दुनिया का कोई काम न लेते। हजरत अमरान की बीवी ने भी मन्नत मान ली और कहा, ए मेरे रब, मेरे शक्म में जो बच्चे है उसे मैंने तेरी इबादत गाह की खिदमत के लिए वक्फ करने की नुज़र मानी है, तो मेरी तरफ से कबूल फरमा। यकीनन तू खूब सुनने वाला और पूरी तरह जानने वाला है। लेकिन जब उनके यहाँ बच्ची पैदा हुई तो कहने लगे, ए मेरे परवरदगार, मुझे तो लड़की हुई है। उनकी उस गुफ्तगू में हसरत का इजहार था और उज़र भी। हसरत इस तरह कि मेरी उम्मीद के बारीक उस लड़की हुई, और उज़र यूं की नज़र से मकसूद तो तेरी रिज़ा के लिए एक खदमतगार वक्फ करना था, और ये काम मर्द ही ज़्यादा बेहतर तरीके से कर सकता था। अब जो कुछ भी है तू उसे जानता ही है। शोहर हजरत अमरान का इंतकाल बच्ची की वलादत से पहले ही हो चुका था। अपनी बेटी का नाम मरियम रखा और फरमाया, आए अल्लाह, मैंने उसका नाम मरियम रखा है। मैं उसको और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूँ।
حدیث میں ہے کہ جب بچی پیدا ہوتا ہے تو شیطان اسے چوہتا ہے جس سے وہ چیختا ہے، لیکن اللہ پاک نے حضرت مریم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو شیطان کے چوہنے سے محفوظ رکھا۔ پیارے ناظرین، والدہ اپنی نظر پوری کرنے کی نیت سے نومولود مریم کو لے کر بیت المقدس پہنچیں۔ وہاں مسجد کے مجاور، خادم اور کاہن موجود تھے، جن میں حضرت زکریہ علیہ السلام بھی شامل تھے۔ حضرت مریم کی والدہ نے کہا، اس بچی کے متعلق نظر مان چکی ہوں، اب یہ بیت المقدس کی خدمت کے لیے اب لوگوں کے پاس رہے گی۔ چونکہ وہ حضرت عمران کی بیٹی تھیں جو مسجد کے امام اور ایک روحانی بزرگ تھے، لہذا سب کی خواہش تھی کہ بچی اسے مل جائے۔ حضرت زکریہ علیہ السلام کا استدلال تھا کہ بچی کی ماں اور ان کی اہلیہ سگی بہنیں ہیں، نیز خالہ بمنزلہ ماں کے ہوتی ہے، اس لیے بچی کی پرورش پر ان کا حق زیادہ ہے۔ تاہم دیگر افراد اس پر راضی نہ ہوئے تو قرعہ اندازی کا فیصلہ کیا گیا، جس پر تینوں بار قرعہ حضرت زکریہ علیہ السلام ہی کے نام کا نکلا۔ یوں اللہ پاک نے اب کو حضرت مریم کا سرپرست بنا دیا۔ اب علیہ السلام نے بڑے ذوق و شوق سے ان کی پرورش شروع کر دی۔ انہوں نے حضرت مریم کو اپنے گھر ہی میں رکھا، لیکن جب وہ ذرا سمجھدار ہو گئیں تو انہیں مسجد سے متصل ایک حجرے میں منتقل کر دیا، جبکہ رات کو وہ اپنی خالہ ہی کے پاس آ کر سو جایا کرتی تھیں۔ حضرت زکریہ علیہ السلام جب حجرے سے باہر جاتے تو حفاظت کے نقطہ نظر سے باہر سے قفل لگا دیا کرتے، لیکن جب واپس اٹھتے تو یہ دیکھ کر حیران رہ جاتے کہ حضرت مریم کے پاس بے موسم کے نہایت ایلی قسم کے پھل اور میوہ جات موجود ہوتے۔ آپ نے ایک دن تعجب اور حیرت سے پوچھا، اے مریم، یہ روزی تمہارے پاس کہاں سے اوتی ہے؟ وہ بولیں، اللہ کے یہاں سے اوتی ہے، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بے شمار رزق عطا کرتا ہے۔ یہ ایک لحاظ سے حضرت مریم کی کرامت تھی۔ حضرت زکریہ علیہ السلام کی اہلیہ عشاء بانجھ تھیں، جس کی وجہ سے وہ بے اولاد تھے۔ دونوں بوڑھے ہو چکے تھے اور ظاہراً اولاد ہونے کے امکانات بھی ختم ہو چکے تھے، لیکن جب حضرت زکریہ علیہ السلام نے حضرت بی بی مریم کے پاس بے موسمی نہایت عالی قسم کے پھل دیکھے تو اب کے ذہن میں خیال آیا کہ جب میرا رب بے موقع پھل عطا کر سکتا ہے تو اس کے لیے اولاد دینا کیا مشکل ہے۔ اولاد کی خواہش نے دعا کا روپ دھار کر رب کے حضور مانگنے کی ہمت پیدا کر دی، اور پھر بے اختیار ان کے لبوں پر یہ دعا آ گئی، اے میرے پروردگار، مجھے اپنی جانب سے اولاد صالح عطا فرما، تو بے شک دعا سننے اور قبول کرنے والا ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب نبی کی اس دعا کو قبول فرمایا اور فرشتوں کو حکم دیا کہ فوری جاؤ اور میرے نیک بندے زکریہ کو بیٹے کی بشارت دے دو۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ ابھی وہ عبادت گاہ میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ فرشتوں نے آواز دی کہ زکریہ، اللہ تمہیں یحییٰ کی بشارت دیتا ہے، جو اللہ کے فیض یعنی عیسیٰ کی تصدیق کریں گے اور سردار ہوں گے اور عورتوں سے رغبت نہ رکھنے والے ہوں گے اور اللہ کے پیغمبر یعنی نیکوکاروں میں ہوں گے۔ پیارے ناظرین، قرآن کریم کے 16ویں پارے کی سورہ مریم میں اللہ عز و جل نے اس واقعے کو یوں بیان فرمایا ہے، یہ ہے تیرے پروردگار کی اس مہربانی کا ذکر جو اس نے اپنے بندے زکریہ پر کی، جب انہوں نے اپنے پروردگار سے چپکے دعا کی تھی کہ اے میرے رب، میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں اور سر میں بڑھاپا چمکنے لگا ہے، لیکن میں کبھی بھی تجھ سے دعا کر کے محروم نہیں رہا۔ مجھے اپنے مرنے کے بعد اپنے قرابت داروں کا ڈر ہے، میری بیوی بھی بانجھ ہے، پس تو مجھے اپنے پاس سے وارث عطا فرما جو میرا بھی وارث ہو اور یعقوب کے خاندان کا بھی جانشین، اور میرے رب تو اسے قبول بندہ بنا لے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں، اے زکریہ، ہم تمہیں ایک بچے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے، ہم نے اس سے پہلے اس کا ہم نام بھی کسی کو نہیں کیا۔ زکریہ کہنے لگے، میرے رب، میرے ہاں لڑکا کیسے ہوگا جبکہ میری بیوی بانجھ اور میں خود بڑھاپے کے انتہائی ضعف کو پہنچ چکا ہوں؟ ارشاد ہوا، تمہارے لیے علامت یہ ہے کہ باوجود بھلا چنگا ہونے کے تم 3 راتوں تک کسی شخص سے بول نہ سکو گے۔ اب زکریہ علیہ السلام اپنے حجرے سے نکل کر اپنی قوم کے پاس آئے تو ان سے اشارے سے کہا کہ تم صبح و شام اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہو۔ حضرت زکریہ علیہ السلام نے دعا سے پہلے اپنے ضعف و کمزوری کا ذکر کیا۔ امام قرطبی فرماتے ہیں کہ دعا مانگتے وقت اپنے ضعف و بدحالی اور حاجت مندی کا ذکر کرنا قبولیتی دعا کے لیے اقرب ہے۔ علماء کرام نے فرمایا ہے کہ دعا میں پہلے اللہ پاک کی نعمتوں اور اپنی حاجت مندی کا ذکر کرنا چاہیے۔ مفتی محمد شفیع فرماتے ہیں، دعا میں اپنی حاجت مندی کا اظہار مستحب ہے۔ پیارے ناظرین، اللہ پاک نے بنی اسرائیل میں سب سے زیادہ نبی مبعوث فرمائے، ان پر اپنی رحمتیں اور نعمتیں بھی نازل فرماتا رہا، لیکن یہ وہ ناشکری قوم ہے
कि जो बार बार नाफरमानियां करती रही और शिर्क में मुब्तला होकर अनबिया इकराम पर जुल्म और सितम ढाती रही, यहां तक कि उन्हें शहीद करने से भी दरीग नहीं किया। कुरान करीम में अरशाद है, जो लोग अल्लाह पाक की ऐतों से कुफ्र करते हैं और नाहिक नबियों को कत्ल कर डालते हैं, और जो लोग अदल व इंसाफ की बात कहीं तो उन्हें भी कत्ल कर डालते हैं, तो ए नबी उन्हें दर्दनाक अजाब की खबर दे दीजिए। अली रूहुल मानी में बरवायत अब्न हाकिम इस ईद की तफसीर खुद रसूल अल्लाह से मरवी है कि बनी इसराइल ने एक वक्त में 43 नबियों को कत्ल कर डाला। जब उनको समझाने के लिए 100 बुजुर्ग खड़े हुए तो उनका भी काम तमाम कर दिया। प्यारे नाज़रीन, बनी इसराइल ने पहले अप अलैहिस्सलाम के साहबजादे हजरत यहिया अलैहिस्सलाम को शहीद किया। उस वक्त अप अलैहिस्सलाम दिमश्क में थे। हजरत यहिया की शहादत के बाद बनी इसराइल ने अप अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का प्रोग्राम बनाया। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की वफात के हवाले से मुख्तलिफ रवायात हैं। बाज के मुताबिक अप अलैहिस्सलाम ने अपनी तबाई उम्र पूरी करके इंतकाल फरमाया, जबकि बहुत से मुफस्सिरीन का कहना है कि उन्हें बनी इसराइल ने शहीद किया। वहब बन मनबा के मुताबिक हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम अपनी कौम से भागे और एक दरख्त के खला में दाखिल हो गए, तो कौम ने वहां पहुंचकर दरख्त पर अरा चला दिया। वल्लाह आलम। उस वक्त हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की उम्र 100 साल से जायद थी। मोरखीन के मुताबिक अप अलैहिस्सलाम का मज़ार शाम के शहर हल्ब की मस्जिद जामा ज़करिया में है। प्यारे नाज़रीन, ये था अल्लाह पाक के नबी हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम का किस्सा। वीडियो को लाइक, शेयर और मजीद इस्लामक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पाक उर्दू टीवी को सब्सक्राइब जरूर करें और जल्द मिलते हैं एक और वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।